वेल प्लेड पिशावर ज़ल्मी मिनवालों ता दे मुबारक वी पिशावर ज़ल्मी द PSL 2026 चैंपियन शो पिशावर ज़ल्मी द PSL 2026 फाइनल की हैदराबाद ता प 15 विकेटों बांधी यौ गट शिकस्त वर्को द हैदराबाद लोबडला पदे मैच की टोटली नाकामा द हैदराबाद लोबडले 129 रनों जुड़ कड़ू चावर पसी पिशावर ज़ल्मी पशपड़ासम ओवर की पूरा करल द टास ना द शुरू ना खबर कौ द शुरू अखलू द टास ना खबर कौ टास बाबर आजम गटलो और डुम्बाने बालेंगे वाह चुन के टाइम मायो पोस्ट हमको 6 स्कूल पे पिशावर ज़ल्मी तगरान शिका चरिदा स्कोर पिशावर ज़ल्मी ता गट टारगेट में लवशे हुए यानी पिशावर ज़ल्मी ता 170 180 पूरे रनजुना हैदराबाद कड़े हुए नो बिया पिशावर ज़ल्मी बा प्रेशर के ज्यादा रातला जका 129 रन छह स्कूलों की पिशावर ज़ल्मी डुम्बनई सदूर विकेट डे रिजर्व बाइले पिशावर ज़ल्मी डुम्बनई सदूर विकेट डे रिजर्व गुरजेदली वी बाबर आजम सुनो कड़ी कुशाल मेंडस सुनो कड़ी डुम्बनई सदूर विकेट द पिशावर ज़ल्मी 45 रन प्रेवते हुए तो तासो खपल सोचुकई कचरी दा स्कोर 170 180 हैदराबाद लोबडली जोड़ करे नो बिया स्कोर पिशावर ज़ल्मी नो सुचे स्कोले नो जका मा टाइम पोस्टर लगोलो छे मतलब टास गटल और बिया बालिंग एक्सटल दा फैसला बा पिशावर ज़ल्मी तगरान अप्रूजी गोरा द गट मैच यो गट प्रेशर वी हो आगा प्रेशर के द हैदराबाद लोबडा लगे रशवा गट मैचो द हैदराबाद चिकम बैटिंग लाइन अब तेगा टोटली फ्लैप शो पर 129 रनों बांधे टोटल टीम द हैदराबाद पा 13 ओवरों के आउट शो स्कोर कार्ड राजू पर स्कोर कार्ड खबर कहता सुले पर स्क्रीन बांधे ऑलरेडी कारी पदे खबर कहू पहाड़ खिलाड़ी बांधे खबर कहू मानस लबुशेन 12 बाल 20 रन जुड़ कर दी स्ट्राइक रेट सर गेम कोलो खो आरोन हार्डी पर बाल बांधे मोहम्मद हारिस था यो जबरदस्त कैच वर्को आरोन हार्डी यो कोले बाल कड़े खो मानस लबुशेन पे गलत शॉट वाखलो मा सदाकत 6 बाल 11 मा सदाकत पर इंपॉर्टेंट मैच के नाकामा साइमयूब 56 रन जुड़ कड़ी खो 50 बालों बांधे स्ट्राइक रेट डेर कम दे वजह उमदावा द साइमयूब ना बल एंड ना विकेट प्रेवाती साइमयूब दा से खास स्कोर उन्हों को पदे वजह बांधे स्ट्राइक रेट इंप्रूव नो कुछ बल एंड ना दागना विकेट इतले उस्मान खान 6 बाल 8 इरफान खान नियाजी 100 नकल 2 बाल 1 टोटली नाकाम आदा उस्मान खान इरफान खान नियाजी दा टूर्नामेंट लाड़ो ग्लेन मैक्सवेल पड़ू मनी बाल बाने उठो क मैक्सवेल बैटिंग करे वे मैक्सवेल बैटिंग कतलु लनन क्राउड रागले हो मैक्सवेल नाकामा कुशाल परेला रनआउट चिकमो यो कंट्रोवर्शियल रनआउट हो जका नाहिदराना दला मखिल रागो नाहिदराना बालो को और दला मखिल आगरागो नाहिदराना और ब्या देल स्लो शो मंडकी और माइकल ब्रेसवेल विकेटू विश्ता और दे रनआउट शो चूंकि आगा टाइम द अंपायर लोम विच माल दे मखिल रागो हो अंपायर चिकमा फैसला व आउट ओवर को खा हसन खान 7 बाल 12 हुनैन शाह 12 बाल 9 मोहम्मद अली 7 बाल 1 अकीब जावेद 4 बाल 5 यो बैट्समैन हमदा से खास स्कोर न दे करे द हैदराबाद लुबडले दे तरफे साइमयूब स्कोर करे दे खो स्ट्राइक रेट इंतहाई कम द पिशावर ज़ल्मी तरफे इफ्तिखार 2 ओवर 21 रन ओवर कड़ी दी विकेट एवं न दश्तले मोहम्मद बासित 3 ओवर 22 विकेट खबालिंग अरोन हार्डी 4 ओवर 27 सदूर विकेट अरोन हार्डी बालिंग के होम जबरदस्त बालिंग करे दे और पर बैटिंग के होम नॉट आउट 53 रन जुड़ कड़ी दी अरोन हार्डी दे मैच मैन ऑफ द मैच नाहिदराना 4 ओवर 22 ओवर पके मेडे नम वेखले दे और 2 विकेट नाहिदराना होम इश्तरी दी नाहिदराना स्पेशल दे फाइनल मैच तो दे परफॉर्मेंस था बांग्लादेश ना जावेद अफरीदी रागोस्तले सुफियान मुकीम 4 ओवर 23 विकेट सुफियान मुकीम दी PSL लीडिंग विकेट टेकर बॉलर शो 24 विकेट द सुफियान मुकीम पदी PSL के शुए और ब्या मतलब 20 नंबर विकेट चापा PSL की नदी अगश्तली खा देना अलावा माइकल ब्रेसवेल यो ओवर करे दे 11 रन ओवर करे दी विकेट पकी ये वह हम नदा अगश्तली और पसी के द पिशावर ज़ल्मी बैटिंग मुंगो गुरु पिशावर ज़ल्मी पर स्टार्ट के विकेट डे रिजर्व प्रेवते बाबर आदम पड़ू बनी बाल बाने आउट मोहम्मद हारिस मखपला विकेट डे रिजर्वर का 3 बालों बाने 6 रन मोहम्मद हारिस कुशाल मेंडस 8 बाल 9 रन जुड़ कड़ी दी कुशाल मेंडस ददी PSL लीडिंग रंग स्कोर लिस्ट के नंबर 2 पोजीशन दे अरोन हार्डी पर 39 बाल 56 रन जुड़ कड़ी दी और अनबीटेबल नॉट आउट पाते शवे दे अरोन हार्डी विकेट होम इश्तरी पर बालिंग के और बैटिंग के 56 रन होम जुड़ कड़ी दी द अरोन हार्डी और द अब्दुल समद द पार्टनरशिप पर वजह बांधे द मैच गटल पिशावर ज़ल्मी आसान शुवर ना माइकल ब्रेसवेल होम पला विकेट वर्क पर 5 बाल 4 रन बया अब्दुल समद और अरोन हार्डी मैच आखिर तौर रसूलो बया 4 रन पाती अब्दुल समद आउट शो
په 34 بال 48 رنزونه، فرحان یوسف 2 بال 4 رنزونه جوړ کړي دي. د حیدرآباد د طرفې محمد علي 4 اوور 38 3 وکټې اخیستلې دي، عقیب جاوید 4 اوور 29 1 وکټه، حنین شاه 3.2 اوور کې 26 1 وکټه، حسن خان 3 اوور 22 وکټ یوم نه، سیم ایوب اوور 1 اوور کړي پای کې هم 13 رنز ورکړي دي، وکټې پکې یو هم نه راوستلې. نو پېښور زلمي دا میچ په 15 وکټو باندې وګټلو. په 15 وکټو باندې په فائنل میچ کې حیدرآباد ته یو غټ شکست ورکو او لیډینګ رن سکورر پلس ریډینګ وکټ ټیکر چې کوم کلاډیان دي هغه د پېښور زلمي دي، سفیان مقیم اور اینڈ بابر اعظم. په دې پی ایس ایل کې کومګه د پېښور زلمي لوبو وګورو نو پېښور زلمي په دې پی ایس ایل کې ټوټل 12 میچز کړي دي. 12 میچز کې صرف اور صرف یو میچ پېښور زلمي بایللې دي اور یو میچ د باران په وجه باندې نو رزلټ راغلو. نور پېښور زلمي په دې پی ایس ایل کې امپریسیو پرفارمنس کړی، داسې پرفارمنس تھروټ د پی ایس ایل کو ګورئ نو یوې لوبډلې هم نه دی کړی څنګه چې پېښور زلمي کړی دی. پېښور زلمي سره کوشال مینډس اور بابر اعظم په هر میچ ګټلو کې یو اهم کردار ادا کړی دی. په بالنګ یونټ کې ناهید رانا شو، سفیان مقیم شو، دینه علاوه بل چې کوم د پېښور زلمي فاست بالران دي علی رضا، باسط علي، د ټولو کنټریبیوشن په وجه باندې پېښور زلمي په دې پی ایس ایل کې یو ښه لوبه وکړه. نو بیسٹ آف لک فار پېښور زلمي. پېښور زلمي د پی ایس ایل 2026 چیمپئن اور پېښور زلمي چې څومره هم مینوال ډېر زیات په خوشحالي، خو د حیدرآباد لوبډله چې کوم ده هغه هم د تعریف څخه محتاج نه ده، ځکه حیدرآباد هم په دې پی ایس ایل کې یو سترانګ کم بیک کړی او سترانګ کم بیک یې داسې کړی چې په دې پی ایس ایل کې د حیدرآباد چې کومه لوبډله وه هغه لومړنۍ 4 میچونه بایللي وو او هغې نه پسې بیا 4 په مخه وګټل، بیا یو بایلو، بیا یې اخرنی میچ وګټلو اور هغه میچ ګټلو کې په 108 رنزونه چې کله راولپنډي له شکست ورکو نو الیمینیټر ته کوالیفای وکړه. الیمینیټر کې بیا ګوره 2 میچونه وګټل، اسلام آباد یونایټډ ته شکست اور ملتان سلطان ته شکست. پهله ملتان سلطان ته شکست، بیا سیمی فائنل کې اسلام آباد یونایټډ ته شکست اور فائنل کې بیا د پېښور زلمي نه شکست خوړو. نو حیدرآباد هم په دې پی ایس ایل کې امپریسیو پرفارمنس کړی دی اور حیدرآباد فین فالوورز چې کوم دی هغه هم په دې پی ایس ایل کې سیوا شو. لومړني سیزن کې دومره اټریکشن اور دومره فین فالوورز د حیدرآباد لوبډلې وګټل چې دومره د نورو لوبډلو په لسو کالو کې مونږ ګټل. نو د حیدرآباد یو غټ کراوډ په دې پی ایس ایل کې را دغه شو، مخې له راغو او حیدرآباد راتلونکی چې کم سیزن دی هغه به د دې نه هم ښه وي. بل د حیدرآباد چې کم مالک دی هغه هم داسې دی چې لکه ښه سړی دی او هغه ټیم کې یا کلاډیانو یا د کلاډیانو سلیکشن کې کنجوسي نه کوي. فواد نوم یې دی، حیدرآباد کنگز مین چې کومه کنگز مین کمپنی ده د هغه یو ایس ای یو غټ بزنسمین دی. خیر په هغه دغه په اونر باندې خبره نه کوو، خو که تھروټ د پی ایس ایل مونږ وګورو نو 2 لوبډلو دا ځل په دې پی ایس ایل کې د عوامو زړونه وګټل، یو حیدرآباد او یو پېښور زلمي. پېښور زلمي مو لس سیزنه د پی ایس ایل دی تیر کړل، دی 11م سیزن دی د پی ایس ایل او د پېښور زلمي فرام ډے 1 او اخره پورې یعنی لومړنۍ ورځ نه د پېښور زلمي ټیم په پی ایس ایل کې لوبه کوي. نو دا کومه لوبه چې په دې پی ایس ایل کې د پېښور زلمي لوبډلې وکړه نو داسې لوبه په یو پی ایس ایل کې پېښور زلمي نه ده کړې. نو حیدرآباد او پېښور زلمي دواړو دپاره دا پی ایس ایل یو یادګاري پی ایس ایل ثابت شو.